सिकंदर खान की कब्र के सामने खड़ी मैं सिर्फ एक सवाल सोच रही थी, अगर ये कब्र खाली थी तो सिकंदर खान नाहर कहाँ थे। मेरे हाथ में वो पर्ची भी कांप रही थी। असल कब्र वहाँ नहीं। हमजा मेरे करीब आया, इसने मेरे चेहरे की तरफ देखा और आहिस्ता से बोला, नूर अब बहुत हो गया, हमने जितने राज थे सबका पीछा कर लिया, अब वक्त आ गया है हकीकत को खुद हमारे सामने हाँ ना होगा। मैंने आंखें बंद करके गहरा सांस लिया, फिर अचानक मुझे नाइला की एक बात याद आई, कभी कभी हकीकत हमारे बिल्कुल सामने होती है लेकिन हम इसे पहचान नहीं पाते। मैंने फौरन माहिन की तरफ देखा और तुमने कहा था कि 25 साल पहले तुम्हें आखिरी बार कहाँ ले जाया गया था। माहिन ने कुछ सोचते हुए जवाब दिया, एक पुरानी हवेली में, वहाँ एक तय खाने में। मेरी आंख खुल गई और वही हवेली जहाँ कमरा नंबर 7 था। माहिन ने सर हिलाया। हाँ, हमने फौरन हवेली की तरफ रवाना हुए। जहाँ हवेली पहुंच कर हम सीधा कमरा नंबर 7 में गए। वही पुरानी दीवारें, वही पुराना संदूक, वही खुफिया रास्ते, लेकिन इस बार दीवार पर एक नई चीज नजर आ रही थी, एक छोटा सा निशान। मैंने हाथ से इसका निशान पर हाथ रखा और अचानक दीवार का एक हिस्सा खुल गया। अंदर एक छोटा सा कमरा था। कमरे में एक कुर्सी, एक मेज और एक मेज पर एक पुरानी डायरी रखी थी। मैंने डायरी उठाई, पहले समय पर लिखा था मेरी ये आखिरी गवाही। नीचे नाम लिखा था कि सिकंदर खान। मेरी आंखों में हैरत भर गई। मैंने जल्दी से सफ़ात पढ़ने शुरू किए। एक सफ़े पर लिखा था, नाइला बेकसूर है, मेरी बेटियों को मुझसे दूर करने वाला शख्स वो नहीं जिस पर सब कुछ शक है। असल दुश्मन मेरे खानदान के अंदर है। माहिन ने मेरे हाथ से डायरी ले ली। इसने अगला सफ़ा पढ़ा और अचानक इसके हाथ कांपने लगे। नूर, मैंने पूछा क्या हुआ। उसने डायरी में सिर्फ बढ़ा दी। वहाँ एक नाम लिखा हुआ था, जलान। मैं साकत रह गई। जलान है वही शख्स जिसे तुम हम इतने अरसे से एक पुरस्कार का डार समझ रहे थे, लेकिन अगले सफ़े पर सच लिखा था, अरमान मेरा दुश्मन नहीं था। मैंने इसकी बेटियों को बचाने के लिए सबके सामने खुद को मुजरिम ज़ाहिर किया और मेरी आंखों से आंसू निकल आए। तो अरमान ने हमें नुकसान नहीं पहुंचाया था, वो तो हमें बचा रहा था। इसी लम्हे दरवाजे के बाहर कदमों की आवाज़ आई। हमने सबने पीछे मुँह कर देखा, दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और अरमान सामने खड़ा था। उसके चेहरे पर थकन थी मगर आंखों में सुकून। मैंने फ़ौरन पूछा कि आपने हमें इतने सालों तक क्यों सच नहीं बताया। और अरमान ने हिस्सा से जवाब दिया, क्योंकि अगर मैं सच बता देता तो वो लोग हैं तुम दोनों तक पहुंच जाते। नाइला भी हमारे पीछे खड़ी थी, उसकी आंखों में आंसू थे। अरमान सब खत्म हो चुका। अरमान ने सर हिलाया। हाँ नाइला, अब वक्त आ गया कि नूर और माहिन को उनकी पूरी हकीकत बता दी जाए। मैंने बेचैनी से पूछा, उसके अंदर हाँ अरमान कुछ अहम और फिर बोला, सिकंदर खान इस दुनिया में नहीं रहे। नूर, मेरा दिल डूब गया। तो फिर वो खबर, अरमान ने कहा कि वो खबर उनकी नहीं थी, वो सिर्फ लोगों को गुमराह करने के लिए बनाई गई थी। सिकंदर खान की आरी हुई थी कि उनकी बेटियां एक दिन दोबारा एक साथ खड़ी हों। और माहिन की आंखों में आंसू बहने लगे। मैंने नाइला को देखा। पहली बार मुझे महसूस हुआ कि हमारी जिंदगी में मुझे से छिपे सारे अंधेरे खत्म होने वाले हैं, लेकिन अब भी एक सवाल बाकी था। मैंने अरमान से पूछा, जिससे उसने हमें इतने साल डराया वो कौन था। अरमान ने मेरी तरफ देखा और फिर आहिस्ता से बोला, वो शख्स आज हुदबुद इसके सामने इतराफ़ कर चुका है। मैं हैरान रह गई। अरमान ने कहा कि वो पकड़ा जा चुका है और अब वो कभी तुम्हारी ज़िंदगी में वापसी नहीं आ सकेगा। मेरे दिन में जैसे बरसों का बोझ उतर गया। मैंने माहिन को गले लगाया और हम दोनों रो रही थी, लेकिन इस बार ये आंसू गम के नहीं थे, ये आंसू सुकून के थे। और वो जो शख्स था वो हमसे अमानत हमारी चुराना चाहता था। वो अमानत है हमारी जायदाद, इसकी वजह से उसने हमारी माँ का धमका कर रखा हुआ था। इस वजह से आज उससे सारे राज का पर्दा खुल गया। नायरा हमारे पास आई और उसने हम दोनों को अपने सीने से लगाते हुए कहा और रोते हुए कहा कि मेरी बेटी हो, अब कोई तुम्हें मेरे से जुदा नहीं कर सकता। इसी लम्हा हमजा खामोशी से मेरी तरफ करीब आया। उसकी आंखों में हमजा खामोशी से करीब आया। उसकी आंखों में एक अजीब सी मोहब्बत थी और मैंने उसे देखा और दिन में पहली बार महसूस किया कि शायद मेरी ज़िंदगी में अब वाकई खुशियों का वक्त आने वाला है। और हमजा ने आहिस्ता से कहा कि नूर, क्या मैं तुम्हारी नई इस नई ज़िंदगी का हिस्सा बन सकता हूँ। मैं कुछ ना बोल सकी, बस सिर्फ मेरी आंखों से आंसू बह निकले और होंठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। हमजा ने मेरी खामोशी का जवाब समझ लिया, लेकिन इससे क्या मालूम था कि अगले दिनों मेरे घर आकर मेरे अब्बू के सामने ऐसा सवाल करने वाला था जिससे मेरी पूरी ज़िंदगी बदलने वाली थी। क्या आप अपनी बेटी नूर का हाथ मेरे हाथ में देंगे। अगली सुबह मेरे घर का माहौल कई साल बाद बिल्कुल मुख्तलिफ था। ना कोई खौफ था और ना कोई राज, ना किसी नामालूम शख्स का डर था, और बस एक अजीब सा सुकून था। मैं खिड़की के पास खड़ी बाहर देख रही थी और बार बार मेरे जहन में हमजा के अल्फाज गूंज रहे थे, क्या मैं तुम्हारी इस नई जिंदगी का हिस्सा बन सकता हूँ।
میرے چہرے پر بے کیا مسکراہٹ آ گئی، اتنے مہینے کمرے میں آئی، اس نے مجھے دیکھ کر مسکرا کر کہا نور لگتا ہے کوئی بہت ہوش ہے، میں شرما گئی، ایسی کوئی بات نہیں۔ ماہین ہنسنے لگی، اچھا تو پھر کیا یہ مسکراہٹ کی بات کیا ہے؟ میں نے نظریں جھکا دی اور حمزہ نے منہ سے بات کرنے کا کہا۔ ماہین نے بہت مجھے گلے لگا دیا، نور تم اس خوشی کی حقدار ہو۔ کچھ ہی دیر بعد گھر کے دروازے میں دستک ہوئی اور میں نے کھڑکی سے دیکھا اور حمزہ اپنے گھر والوں کے ساتھ کھیلا تھا اور میں دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور ابو نے سب کو اندر بلایا اور میں پردے کے پیچھے سے سب دیکھ رہی تھی۔ حمزہ کے چہرے پر ایک آج پہلی بار مجھے گھبراہٹ نظر آ رہی تھی۔ وہ ابو کے سامنے بیٹھا اور احترام سے بولا انکل میں آپ سے نور کا ہاتھ مانگنے آیا ہوں، قبل میں چند لمحوں کے لیے ہوں اشیچہ آ گئی اور ابو نے حمزہ کی طرف دیکھا اور پھر میری طرف دیکھا، میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ابو مسکرائے اور بولے حمزہ میرے بیٹی نے زندگی میں بہت کچھ برداشت کیا ہے، میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ میں اسے آگے زندگی میں کبھی آنسو نہ ملے۔ حمزہ نے فوراً جواب دیا انکل میں نور سے وعدہ کرتا ہوں میں اسے ہمیشہ دوں گا اور اس کے عزت دوں گا اور اس کے ہر دکھ میں اس کا ساتھ کھڑا رہوں گا اور کبھی اسے کہنا محسوس نہیں ہونے دوں گا۔ ابو کی آنکھیں نم ہو گئی، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا تو پھر مجھے یہ رشتہ منظور ہے۔ میری آنکھوں سے خوشی آنسو نکل پڑے۔ ماہین نے مجھے گلے لگا دیا، نائلہ بھی ہمارے پاس آ گئی، اس نے میرے ماتھے پر بوسہ دیا اور کہا کہ میری بیٹی آج مجھے لگ رہا کہ میری زندگی کے سارے دھورے پورے ہو گئے۔ میں نے امی کا ہاتھ تھام لیا، امی اب ہم کبھی ایک دوسرے سے دور نہیں ہوں گے۔ انہوں نے مسکرا کر کہا کبھی نہیں۔ کچھ ہی دنوں کے بعد گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی، پورا گھر روشنیوں سے سج گیا۔ ماہین میرے لیے کپڑے منتخب کر رہی تھی اور نائلہ میری زیور دیکھ رہی تھی اور میں آئینے کے سامنے بیٹھی اپنے زندگی کے نئے سفر کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ ایک وقت تھا کہ جب مجھے لگتا تھا کہ میری زندگی میں صرف دو اور رازوں سے بری ہے اور آج میرے پاس ہر سوال کا جواب تھا، ہر رشتہ اپنی جگہ واپس آ چکا تھا۔ میرے دل میں محبت تھی۔ شام کا حمزہ کا فون آیا، اس نے پوچھا نور تم خوش ہو؟ میں نے مسکرا کر کہا بہت، اور وہ ہنس کر بولا کہ پھر ایک وعدہ کرو کہ آپ نے یہ مسکراہٹ کبھی مجھ سے دور نہیں ہونے دینا۔ میں نے دھیمی آواز میں کہا کہ وعدہ ہے۔ فون بند ہوا تو میری آنکھوں میں سے خوشی کے آنسو تھے اور میں نے آسمان کی طرف دیکھا، دل میں اللہ کے کہا کہ اللہ جب اس محبت کو میں نے کبھی کھویا ہوا سمجھا تھا تو نے اسے میری زندگی میں اس سے بھی خوبصورت بنا کر واپس کر دیا۔ پھر وہ دن آ گیا، میری شادی کا دن، اور گھر میں کہہ تھے توائن تھی، روشنی تھی اور خوشیوں کا آوازیں تھی۔ میں دلہن بنی اپنے آئینے کے سامنے بیٹھی، ماہین میرے پاس آئی، اس نے مجھے دیکھا اور آنکھوں میں آنسو نے یہ کہا نور ہائے تم بہت پیاری لگ رہی ہو۔ میں نے گلے سے لگا یا ماہین اگر تم میری زندگی میں واپس نہ تھی تو شاید یہ خوشیاں کبھی مکمل نہ ہوا تھی۔ ماہین نے مسکرا کر کہا ہماری کہانی کبھی ادھوری نہیں ہوگی۔ باہر سے آواز آئی نور نکاح کا وقت ہو گیا ہے۔ میرا دل زور سے دھڑکا، میں آہستہ آہستہ کمرے سے باہر نکلی اور سامنے حمزہ بیٹھا تھا اور اس کی آنکھوں میں صرف میرے لیے محبت تھی۔ ہم کہا کہ الفاظ ادا ہو گئے اور جب مجھے سے پوچھا گیا کہ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے تو میں نے آنکھیں بند کی اور دل سے جواب دیا قبول۔ یوں میری زندگی کی سب سے بڑی کہانی ایک خوبصورت نئے سفر میں بدل گئی، لیکن اس کہانی کے آخری باب ابھی بھی باقی ہے، کیونکہ اگلے دن حمزہ مجھے ایک ایسی جگہ جانے والا تھا جہاں ہماری محبت کی پہلی دعا قبول ہوئی تھی، اور وہی پرانی حویلی جہاں سے ہماری پوری کہانی شروع ہوئی تھی۔ اور اس نے مجھے بہت اچھا ڈائمنڈ سیٹ دیا گفٹ میں۔ لوگی اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں تاکہ آپ کا لاسٹ ایپیسوڈ نور محبت کی دیکھ سکیں۔